यही कि मेरे बारे में ज़रा एहतियात से काम लीजिएगा, वरना पैर के नीचे दबाओ तो चूंटी भी काट लेती है। बहुत एहसान फरामोश लड़की हो, तुम्हें भूल गया कि इस रात तुम्हें इस बहरे जहाज से नीम मुर्दा हालत में कौन इधर लाया था। लम्हे भर को बिल्कुल चुप रह गई। मैं बरसों वियोग का दा वापस आ रहा हूँ। तुमने जब तक इधर रहना है तुम रहो, मैं इधर नहीं आऊँगा और ना ही तुम्हारे रास्ते में आऊँगा। सो तुम भी अब मेरे रास्ते में आने की कोशिश मत करना। धमकी अमेज़ लहजा इस बात का हवाज़ था कि इसने वहीं हाथ रखा जहाँ से सबसे ज़्यादा दर्द होता था। मैंने क्या करना है और क्या नहीं, इसका फैसला अभी मैंने नहीं किया, इसने महफूज से अंदाज में कहकर फ़ोन रख दिया। मेजर अहमद का शुक्रिया, जिसने एक दूसरे निहिज पर सोचना सिखाया था। और क्या कुर्बानी दे सकती हो तुम अपना फासला घटाने के लिए? रात को सोने से कबल ये आखिरी बात थी जो आयशा ने इससे पूछी थी। इसने नींद में डूबी आंखें खोलकर सवालिया निगाहों से आयशा को देखा और बोली, कुछ नहीं, मैं बताऊं, तुम अपनी नींद कुर्बान करना सीख लो। वो कहकर लेट गई तो हया ने बोझल होती आंखें बंद कर ली। सुबह फजर के अजान के साथ निभारे ने इसका कंधा झंझोड़ कर उठा रही थी। उठ जाओ, आयशा ने कहा, आज से तुम भी हमारे साथ कुरान पढ़ने जाओगी। मैं इसने किसी कसलमंदी से आंखें जरा खोली तो मुझे नींद आ रही है। नहीं नहीं, आप तो तुम्हें जाना ही पड़ेगा। ये टॉर्चर भी तुम सहो ना, मैं अकेले क्यों बर्दाश्त करूं। अब उठ जाओ। दम कुट्टी लोमड़ी दूसरे की फंदे में फंसते देख के बहुत खुशी खुशी उछलती कूदती तैयार रो रही थी। हया बदवक्त तमाम कंबल उतार कर उठी। इसे दीजिए की सुबह खेजी की आदत तो थी, मगर इनकी सुबह फजर कज़ा होने के बाद होती थी और फिर भाग कैंपस की तैयारी। इसने अपना लीमू के रंग का जर्द फ्रॉक पहना जो एक दफ़ा जहान के घर पहन के गई थी और गिले बाल खुले छोड़कर श्रृंगार में इसके सामने आकर खड़ी हो गई। अब इसने परफ्यूम की शीशी उठाई ही थी। बहुत अकब से जोर से चीखी, ये क्या कर रही हो? क्या? वो उसने अचानक से चिल्लाने पर डर कर पलटी। तुम बाहर जाने से पहले परफ्यूम लगा रही हो? बाहर ने बेयकीनी से पूरी आंखें खोल कर इसे देखा। हाँ हाँ, क्या हुआ? आयशा गुल कहती है, अच्छी लड़कियां बाहर जाने से पहले इतना परफ्यूम नहीं लगाती। तुम ये बॉडी स्प्रे लगा लो, मगर ये परफ्यूम नहीं। अल्लाह ताला नाराज़ होता है। वह बहुत खुफकी से डांटती हुई हया के साथ आके खड़ी हुई। फिर एड़ियाँ ऊंची उठाकर खुद को आईने में देखती स्कार्फ लपेटने लगी। हया ने एक दम से पकड़े परफ्यूम को देखा, फिर ज़रा सा खुफत से उसे रख कर बॉडी में मस्त उठा लिया। हलीमा आंटी के लॉन में चांदनी बिछी थी। वो मरकजी जगह पर बैठी थी और सारे बड़े बच्चे इनके गिर्द नीम दायरे की सूरत में बैठे थे। वो तीनों जिस वक्त दाखिल हुई एक जगह से बच्चे ने फौरन जगह छोड़कर दायरा बड़ा कर दिया। हलीमा आंटी ने एक नरम मुस्कुराहट इनकी तरफ उछाल कर सर को जुम्बिश दी। वो तीनों साथ साथ बैठ गई। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह के धुतकारे हुए शैतान से, अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और बार बार रहम करने वाला है। कुरात करने वाला बच्चा सुनहरे बालों वाला तुर्क था, जिसने सर पर जाली और टोपी रखी हुई थी। बाकी बच्चे खामोशी से वो इतनी बारीक मधुर आवाज़ में पढ़ रहा था। आप ईमान लाने वाली औरतों से कह दें कि वो अपनी निगाहें झुका कर रखा करें और अपने काबिल इस्ततर अज़ा की हिफाजत किया करें। जो जमाही रोकती इधर उधर देख रही थी, एकदम गड़बड़ा कर सीधी हो बैठी। वो अपनी ज़ीनत ज़ाहिर ना करें सवाए इसके खुद ज़ाहिर हो जाए। कमसन बच्चे की आवाज़ ने सारे माहौल को अपनी लपेट में ले रखा था। हर सू एक सहर तारी हो रहा था। हया ने बेख्तियार सर पर ओढ़े दुपट्टे से कान ढके, जिसमें इसे मोती वाली बालियां पहन रखी थी। वही मोती जो जहान के सिप से निकले थे। बहारे ने एक मोती दोनों बालियों में पिरो दिया था। तीसरा मोती हया ने संभाल कर रखा था और इन्हें चाहिए कि वो अपनी ओढ़नियां अपने गिरेबानों पर डाली रखें। किसी मामूल किसी कैफियत में इसने गर्दन झुका कर देखा। इसका शिफॉन का दुपट्टा इसके सर पर तो था, लेकिन गर्दन पर इसने मफलर की तरह लपेट रखा था। कुदरत खुफत से इसने दुपट्टा खोलकर शानों पर ठीक से फैलाकर लपेटा। इस वक्त सवाए हुक्म मानने की उससे कोई चारा नजर नहीं आ रहा था। ये आयशा की बातें
नहीं सी थी जिन पर उलझ कर इनको ज़हन से झटका जा सके। ये हुक्म बहुत ऊपर आसमानों से आया था, वहाँ से जहाँ इनकार नहीं सुना जाता, जहाँ सिर साथ झुकाया जाता है। तो तक बच्चा अपना सबक ख़त्म कर चुका था। हलीमा आंटी ने बहारे को इशारा किया। वो अपना कुरान सामने किए ताउज़ पढ़कर अपना सबक पढ़ने लगे। अल्लाह नूर है और आसमानों का और ज़मीन का। इसने नूर की मिसाल एक ताक की तरह है जिसमें चिराग है। चिराग फनूस में है। फनूस गोया एक चमकता हुआ तारा है। ना मशरिक़ और ना मग़रिब करीब है कि इसका तेल रोशन हो जाए और अगरचा उसे आग भी न छुई हो। नूर से नूर है और ऊपर नूर के। अल्लाह अपने नूर की तरफ रास्ता दिखाता है जिसे वो चाहता है। लॉन में एकदम बड़ी बहुत सी रोशनी उतर आई, जैसे चमकता चाँद पूरे उफ़क़ पे छा गया हो, जैसे सोने के पतंगे हर सू आहिस्ता आहिस्ता नीचे गिर रहे हों, जैसे नीला आसमान सुनहरी कंदीलों से जगमगा उठा हो। वो इस तलस्म में घड़ी सहर ज़दा सी हुई सोने जा रही थी, बहारें पड़ रही थी। और वो लोग जिन्होंने इनकार किया था, इनके अमाल एक छटेल मैदान पर सराब के मानंद हैं। प्यासा इसको पानी समझता है, हत्ता कि वो इसके करीब आता है तो इसमें कुछ भी नहीं पाता, और वो हाँ अल्लाह को पाता है, मगर फिर अल्लाह इसको इसका पूरा पूरा हिसाब देता है, और अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है। नीला आसमान इन अनदेखी मशलों से रोशन था। चांदी की मशलें वहाँ रोशन नहीं थी, मगर वहाँ रोशनी थी, नूर था, ऊपर नूर था। या इनकी मिसाल समुद्र के गहरे अंधेरों की इमारत थी। फिर एक लहर ढांप लेती इसके ऊपर और एक और लहर इसके ऊपर। बादल इनमें से बाज़ के ऊपर बाज़ अंधेरे हैं, इतना अंधेरा कि जब वो शख्स अपना हाथ निकालता है तो उसे भी नहीं देख पाता। और जिसका नहीं अल्लाह नहीं बनाया अल्लाह ने कोई नूर, तो वो नहीं है उसके लिए कोई नूर। बहारें अपना सबक ख़त्म कर चुकी थी। वो दूर मरमरा की लहरें किनारों पर सर पटक पटक कर पलट रही थी वापस अपने अंधेरों में। क्लास का वक्त ख़त्म हुआ तो शहर टूटा, कंदीलें गायब हो गई, सुबह की रोशनियों में आसमान के चिराग छुप गए। बच्चे उठ उठ कर जाने लगे। हलीमा आंटी इनकी तरफ आ रही थी, मगर अपनी जगह सुन सी बैठी, कहीं से अंदर गुम थी अपनी रात के अंधेरों में। अंधेरी लहर के ऊपर एक और लहर, इसने गम के बादल इतना अंधेरा कि मुश्किलों का सरा सजाई ना देता था। जिसका नहीं है बनाया अल्लाह ने कोई नूर, तो वह नहीं है इसके लिए कोई नूर। वो बिल्कुल चुप थी, अपनी जगह पर इस तरह बैठी थी। होटल ग्रैंड व्यू कदा के नसीबतन वेरान साहिल के करीब वाक़या था। जजीरे के बाज़ार के रश और सियाहों के शोर हंगामे से दूर वो एक बहुत पुरसुकून जगह थी। होटल की बुलंद बाला इमारत की खिड़कियों से मरमरा का समुंदर बिल्कुल सामने दिखाई देता था। वो अदा का सबसे बड़ा, सबसे महंगा होटल था। दिमत फरदौस पिछले 3.5 साल से होटल के मालिक की पर्सनल सेक्रेटरी थी। इसका ओहदा 3.5 वर्ष में वहीं जाता था। अलबत्ता इसका बॉस एक दफ़ा ज़रूर बदला था, वो जब वो ताज़ा दम अज़मीर तुर्की का एक शहर छोड़कर इस्तंबुल आई थी, और कई जगह नौकरी के लिए धक्के खाने के बाद इस्तंबुल से दूर इस जजीरे पर जॉब मिली थी। तब दिमत का बॉस अब्दुर्रहमान पाशा नहीं था। इस वक्त इसने के छोटे भाई की सेक्रेटरी थी, मगर इन पिछले 3 वर्षों में बहुत कुछ बदला था। इस नरम सी आवाज़ अपनी ड्रेसिंग की कुर्सी संभालते, पर्स उतार कर मेज़ पर रखते हुए वो यही सोच रही थी कि होटल ग्रैंड अब बहुत बदल चुका है। इसका पिछला बॉस बहुत खुश इखलाक और सादालूह सा आदमी था, ऐसा आदमी जिसमें कोई बनावट नहीं होती। वो होटल का मालिक होने के बावजूद अक्सर नीचे रेस्टोरेंट के किचन में काम करता पाया जाता था। इसके आम से हुलिये को देख कर कह ही नहीं सकते थे कि यही शख्स बीवी कदा के रईसों में से है। फिर वक्त बदलता गया। दिमत अब्दुर्रहमान पाशा को बहुत पहले कभी कभार, फिर अक्सर होटल में अपने भाई के साथ आते देखती रही। यहाँ के आहिस्ता आहिस्ता होटल का कंट्रोल और ऑफिस अब्दुर्रहमान के दस्तरस में चला गया। अब्दुर्रहमान पाशा ने कैसे सब कुछ अपने काबू में किया, कोई चूम भी न कर सका। इसका भाई कहाँ चला गया वो कभी नहीं जान सकता था, कोई नहीं जान सकी थी। वो इसकी सेक्रेटरी होकर भी अपने और इसके दरमियान मौजूद फासले को नहीं पाट सकी थी।
جسے عبدالرحمن پاشا کے سوائے چھوٹے موٹے دفتری کاموں کے علاوہ کچھ بھی کرنے کو نہیں دیا جاتا تھا۔ کبھی کبھی دیمت کو شک ہو گزرتا تھا کہ ARP نے اپنی کوئی سیکرٹری رکھی ہوئی ہے جو اس کے معاملات سے باخبر ہوگی، تو ورنہ اس کے پاور آفس میں کیا ہوتا ہے اسے قطعاً خبر تھی۔ یہ الگ بات ہے کہ پچھلے چند ماہ میں اس نے محسوس کرنا شروع کر دیا تھا کہ ہوٹل گرینڈ میں کچھ اور بھی ہو رہا ہے، کچھ ایسا جو غلط ہے، کچھ ایسا جو اس نے محسوس کرنا، جو ایک ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے اسے کبھی نہیں دینا چاہیے تھا، مگر کیا وہ سمجھنے سے قاصر تھی اور کان اور کھوج لگانے کی ہمت اس میں نہیں تھی۔ وہ اپنے دراز سے ایک فائل نکالتے ہوئے اس نے یوں ہی ایک سرسری سی نگاہ سامنے اس بند دروازے پر ڈالی جس پہ ARP کی تختی لگی ہوئی تھی، اور ٹھٹک کر رک گئی۔ دروازے کی نچلی درز سے روشنی جھانک رہی تھی کہ عبدالرحمن واپس آ گیا ہے۔ کب اور اسے پتہ بھی نہیں چلا۔ وہ خوشگوار حیرت میں گھری جلدی اپنی چیزوں کو ترتیب دینے لگی۔ دنیا چاہے جو بھی کہے، عبدالرحمن پاشا کی سب سے بڑی دست پرستار تھی۔ اس نے زندگی میں کبھی اتنا سحر انگیز شاندار آدمی نہیں دیکھا۔ بات پاشا کی سب سے بڑی بات ہینڈسم ہونے کی یا نہ ہونے کی نہیں تھی، بات اس وقار اور مقناطیسیت کی تھی جو اس آدمی کی شخصیت کا خاصہ تھی۔ اس لمحے انٹرکام کی گھنٹی بجی۔ اس نے جلدی سے فون اٹھایا۔ یس سر، دیمت برنگ میں آئی کافی، اپنے بھاری اور بارعب انداز میں کہہ کر فون رکھ دیا۔ وہ اتنا سارا کام چھوڑ کر نہایت مصدی سے کافی تیار کرنے لگی تھی۔ اس کا باس 3 ماہ بعد انڈیا سے لوٹا تھا۔ وہ بہت خوش تھی۔ کافی کی ٹرے اٹھائی، اس نے دروازہ ذرا سا بجا کر کھولا۔ عبدالرحمن پاشا کا آفس بہت ہی شاندار اور اوپر تیش انداز میں آراستہ کیا گیا تھا۔ اپنی شیشے سے چمکتی سطح والے میز کے پیچھے ریوالونگ چیئر پر ٹیک لگائے بیٹھا اور کھڑکی سے باہر پر نگاہوں سے دیکھے ہوئے سگریٹ لبوں میں دباتے ہوئے ہلکی بڑی شیو میں وہ پہلے سے زیادہ باوقار لگ رہا تھا۔ دنیا کو وہ اچھا لگے یا نہ لگے، دیمت کو اس جیسا کوئی نہیں لگتا تھا۔ اس نے کافی میز پہ رکھی۔ السلام علیکم سر اینڈ ویلکم بیک، وہ مسکرا کر اپنے باس کا خوش آمدید کہہ رہی تھی۔ تھینکس۔ عبدالرحمن نے ایک سرسری نگاہ اس پہ ڈالی اور پھر آگے ہوتے ہوئے سگریٹ انگلیوں میں پکڑ کر کریش ٹرے میں جھٹکا۔ وہاں راکھ کے بعد بہت سے ٹکڑوں پر ایک اور ٹکڑا آن گرا۔ پاشا نے متعلق ایک بات تو وہ جانتی تھی کہ وہ اتنی بے تحاشا اسموکنگ شدید پریشانی اور تفکر کے عالم میں کرتا تھا۔ سر آپ کچھ اور لیں گے؟ وہ مؤدب کھڑی پوچھ رہی تھی۔ میرے کوٹ پہ داغ لگ گیا ہے، اسے صاف کر لاؤ۔ اس نے میز کی دوسری جانب پر رکھے کرسی کے کندھوں پر ڈالے کوٹ کی جانب دیکھا۔ خود وہ ٹائی کی ناٹ ڈھیلی کیے شرٹ کے کف کھولے بیٹھا تھا۔ اس کا لباس بھی اس کی شخصیت کی طرح ہوتا تھا، نفیس اور شاندار۔ سر۔ دیمت نے احتیاط سے کوٹ اٹھایا اور باہر نکل گئی۔ تقریباً 15 منٹ بعد جب وہ سیاہی کا دھبا صاف کر کے لائی تو پاشا کا آفس سگریٹوں کے دھوئیں سے بھرا تھا۔ اس کی کافی جوں کی توں رکھی تھی، البتہ ایش ٹرے میں راکھ کے ٹکڑے بڑھ چکے تھے۔ سر آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ کیا میں آپ کی کوئی مدد کر سکتی ہوں؟ اس نے صرف پیشہ ورانہ تکلف میں نہیں بلکہ دلی تفکر سے پوچھا تھا کہ باعث پوچھا معلوم تھا کہ وہ جواباً اسے نو تھینکس کہہ کر واپس جانے کو کہے گا۔ وہ اپنے معاملات کسی سے شیئر نہیں کرتا ہوں، بیٹھو۔ اس نے کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ اس نے ہاتھ میں 2 سونے کی قیمتی انگوٹیاں تھیں جو ہمیشہ پہنے رکھتا تھا۔ دیمت حیرت سر چھپاتی بیٹھ گئی۔ دیمت وہ سگریٹ کی کش لے کھڑکی کے باہر ٹھاٹھے مارتے سمندر کو دیکھتے ہوئے بولا، تو اس کا لہجہ بے لچک اور سرد تھا۔ کسی غیر ملکی کو ترکی سے واپس بھیجنا ہو تو کیا کیا جائے؟ اتنی سی بات سر، کوئی غیر ملکی اگر ترکی میں رہ رہا ہے تو یقیناً کسی وجہ سے رہ رہا ہوتا ہے۔ اسے جس چیز کی کشش ترکی میں نظر آ رہی ہوتی ہے، اس چیز کو ختم کر دیا جائے، اور اگر وہ کشش کسی انسان کی ہو، مثلاً ہسبینڈ کی، تب اس کشش کو ختم کرنا چاہیے۔ اور وہ کیسے؟ عبدالرحمن نے ذرا مسکرا کر اسے محفوظ انداز میں دیکھا۔
سر، کوئی عورت اپنے شوہر کو صرف تب چھوڑتی ہے جب اسے لگتا ہے کہ اس کے شوہر نے اسے دھوکہ دیا ہے۔ شدید بدگمان ہوئے بغیر عورت اپنے شوہر کو کبھی نہیں چھوڑتی۔ تمہارا مطلب ہے کوئی عورت اس کے شوہر کے خلاف بہکائے؟ اوہ نو! اس نے ناگواری سے ذرا سا جھٹکا۔ وہ کیوں کسی کی بات پہ یقین کرے گی؟ جی سر، وہ کسی دوسرے کی بات پہ یقین نہیں کرے گی، وہ صرف اپنے شوہر کی بات پہ یقین کرے گی۔ اور کوئی شوہر اپنے دھوکے یا بدعمالیوں کی داستان اپنے منہ سے اپنی بیوی کو کیوں سنائے گا؟ میں نے یہ تو نہیں کہا کہ سب اپنی بیوی کو کہیں، اس نے دیمت ذرا میں خیز انداز میں مسکرائی تھی۔ وہ سب کسی اور سے کہے گا، اور اگر ٹائمنگ صحیح رکھی جائے تو اس کی بیوی اس کے علم میں لائے بغیر اس کی باتیں سن لے۔ ایک معصوم سا اتفاق۔ بات ختم کرنے کے بعد دیمت نے ذرا سے شانے جھکائے، مگر دیمت کوئی آدمی کسی دوسرے کے بھی سامنے اپنے کسی بدعمل کا ذکر کیوں کرے گا؟ میں نے کہا نا سر، ٹائمنگ صحیح رکھی جائے تو سب ٹھیک رہے گا۔ وہ آدمی اپنے بدعمال کی داستان نہیں سنائے گا، وہ عمل کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ بعض کام ایسے ہوتے ہیں کہ وہ کسی کو ہیرو بنا دیتے ہیں، لیکن اگر سیاق و سباق کے بغیر پیش کیے جائیں تو وہ ہیرو کو ویلن بنا دیتے ہیں۔ عبدالرحمن پاشا کی مسکراہٹ گہری ہوتی چلی گئی، اس کے چہرے پر چھائی فکر غائب ہو گئی تھی۔ دیمت، جو کام میں پچھلے 5 مہینوں میں نہیں کر سکا وہ تم نے 5 منٹ میں کر دکھایا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ وہ واقعی اس سے بہت ممنون تھا۔ دیمت کا دل خوشی سے بھر گیا، وہ بہت مسرت سے اٹھی، گو کہ اندر سے وہ جانتی تھی کہ عبدالرحمن کسی بیوی کو اس کے شوہر سے پسند کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور یہ بھی جانتی تھی کہ یہ غلط کام تھا، مگر عبدالرحمن کا تشکر ہر شے سے پہ چھانے لگا۔ تمہارا شوہر کیسا ہے ابھی؟ وہ وینٹ پہ ہے جی سر۔ کرسی سے اٹھتے ہوئے اس نے مغموم انداز میں بتایا۔ ایک حادثے کے بعد اس کا شوہر کچھ عرصے کے لیے وینٹی لیٹر پہ تھا، اور پورا ہوٹل گرینڈ جانتا تھا کہ ایڈوانس سیلری چاہیے ہو تو بتا دینا۔ تھینک یو سر۔ وہ پورے دل سے مسکرائے۔ عبدالرحمن سے لالچ دے رہا تھا، یہ اس کے مشورے کے انعام تھا۔ وہ بہت فرحت سے واپس جانے کے لیے مڑی تھی۔ تمہارا ہیئر اسٹائل اچھا ہے دیمت، عبدالرحمن نے اس کے عقب سے پکارا تھا۔ اس کے قدم زنجیر ہو گئے، وہ بہت الجھن سے واپس پلٹی۔ عبدالرحمن نے ایک فائل اٹھا کر اس کی ورق گردانی کر رہا تھا۔ وہ بظاہر اس کی طرف متوجہ نہ تھا، مگر اس نے بات کیوں کہی؟ پچھلے 3 برسوں سے اسے دیمت کبھی دیمت کے بالوں کا خیال نہیں آیا، اور نہ ہی وہ عورتوں سے شغف رکھنے والا بندہ تھا۔ اس نے کیوں کہا تھینک یو سر؟ وہ ذرا معذب ہو کر بولی، تمہارا پچھلا ہیئر اسٹائل بھی اچھا تھا پچھلا۔ اس نے بہت الجھ کر اپنے باس کو دیکھا، وہ کیا کہہ رہا تھا؟ دیمت نے تو پچھلے 3 برسوں میں سوائے کٹنگ کے دوسرے کوئی کٹنگ نہیں کرائی تھی۔ ہاں، تو جو انطالیہ کے ساحل پر تھا۔ تمہیں گھنگھریالے سرخ بال اچھے لگتے ہیں۔ وہ فائل کی طرف متوجہ بہت سرسری انداز میں کہہ رہا تھا۔ دیمت کے قدموں کے نیچے سے زمین سرک گئی، وہ پتھر کا بت بن کر رہ گئی۔ ایک دم کمرے میں گھٹن بہت بڑھ گئی تھی، اسے سانس نہیں آ رہا تھا۔ بدوقت مام باہر نکلی اور اپنی کرسی پر ڈھیر سی گئی۔ انطالیہ کا ساحل، سرخ گھنگھریالے یا سرخ بال۔ 6 ماہ پہلے اس نے ایکسپریس میگزین کے ساتھ ماڈلنگ کی تھی۔ وہ بدنام زمانہ میگزین صرف انطالیہ میں چھپتا تھا، وہ وہاں سے باہر نہیں جایا کرتا تھا، مگر اسے پیسے چاہیے تھے تو وہ نشے میں تھی۔ بعد میں وہ شرمندہ تھی، اس نے وہ شہر، وہ جگہ، سب کچھ چھوڑ دیا تھا۔ اس کے خاندان، اس کے دوستوں، کبھی اس کو میگزین کا ان چند کاپیز کا علم تک نہیں ہوا۔ وہ میگزین تو شاید اب ردی کا ڈھیر بن کر دنیا سے ہی غائب ہو گیا۔ تو پھر عبدالرحمن پاشا کو کیسے پتہ چلا؟ وہ ساتھ دونوں ہاتھ میں گرائے بیٹھی تھی۔ اس نے بے لجک آواز میں دھمکی۔ وہ سمجھتی تھی اگر اس نے یہ گفتگو کسی کے سامنے دہرائی تو وہ میگزین منظر عام پہ آ جائے گا، اور اس کے بچے اور اس کا گھر، بچے، زندگی سب تباہ ہو جائے گی۔ اس نے چہرہ اٹھا کر بے بس متفقع نگاہوں سے ARP کے آفس بند دروازے کو دیکھا۔ بلیک میلر اس کی آنکھوں میں بے اختیار آنسو امڑ آئے تھے۔ اسے آج علم ہوا کہ عبدالرحمن پاشا نے کسی ہر شے کو قابو میں کیا ہوا تھا۔ بند دروازے کے اس پار وہ کھڑکی کے سامنے کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک قیمتی موبائل تھا جس میں وہ کوئی نمبر ڈھونڈ رہا تھا۔ ایک نمبر یہ آ کر اس کا ہاتھ تھم گیا۔ وہ نمبر اس نے انگریزی میں بردر ڈیئرسٹ کے نام سے محفوظ کر رکھا تھا۔ اب اس کے نمبر پر رابطہ کرنے کا وقت آ گیا تھا۔ اگر وہ ہر چیز لمحہ ویسے ہوتی جائے جیسے وہ سوچ رہا تھا تو اس نے مسکرا کر اس نمبر کو دیکھا، تو پھر اس کے نام
پیغام لکھنے لگا، میں انڈیا سے بھی واپس بیوقدہ آ چکا ہوں، کیا ہم مل سکتے ہیں؟ پیغام جانے کے پورے 1.5 منٹ بعد اسی نمبر سے جواب آیا، جہنم میں جاؤ، تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی۔ وہ پیغام پڑھتے ہوئے محفوظ انداز میں ہنس پڑا، پھر مسکرا کر سر جھٹکنے والے جوابی پیغام لکھنے لگا، میں جہنم میں بھی میں جاؤں گا، پہلے تم سے تو مل لوں۔ تم ہوٹل گرینڈ آؤ گے یا استقلال اسٹریٹ میں برگر کنگ پر آ جاؤں؟ سینڈ کا بٹن دباتے وقت وہ جانتا تھا کہ اس کے برادر ڈیئرسٹ کا جواب ان دونوں جگہوں میں سے کوئی ہوگا، وہ انکار نہیں کرے گا۔ اس نے آج تک عبدالرحمن کو نہ نہیں کی تھی، وہ اسے نہ کر بھی نہیں سکتا تھا۔ حیا اس صبح اب حلیمہ آنٹی کے گھر سے واپس آ رہی تھی، اس کے موبائل پہ جہان کا پیغام آیا۔ بگی سے اترتے ہوئے اس نے پیغام کھول کر پڑھا، سنو، میں ابھی ذرا کام سے بیوقدہ آ رہا ہوں، دوپہر میں ملتے ہیں، لنچ ساتھ کریں گے، ٹھیک ہے؟ حیا نے حیرت سے ٹائم دیکھا، صبح کے 7 بجے تھے۔ اگر وہ ابھی چلا ہو تو 8 ساڑھے 8 تک پہنچ جائے گا، پھر وہ دوپہر تک بیوقدہ میں رہے گا۔ اس کا کب سے جزیرے کو کام ہونے لگا۔ وہ الجھن انداز میں اندر آئی، بیگ بیڈ پر رکھتے ہوئے اس نے موبائل پہ جہان کا نمبر ملایا۔ نمبر بزی چل رہا تھا۔ اس نے فون رکھا اور چوکھٹ پر آ کھڑی ہوئی۔ سامنے عائشہ اور بہاریں اپنی چیزیں اکٹھی کرتی آ رہی تھیں۔ انہوں نے آب جنگل جانا تھا، آج میں تمہارے ساتھ نہیں جا سکوں گی عائشہ، جہان آ رہا ہے، وہ الجھن بھری سی نگاہ سے بتا رہی تھی۔ شیور عائشہ نے سمجھ کر سر ہلایا اور تھیلا لیے باہر نکل گئی۔ پھر 8 بجے کے قریب وہ سنگار میز کے سامنے کھڑی تھی۔ جہان آ رہا تھا، اسے ڈھنگ سے تیار ہو جانا چاہیے۔ اس نے ہلکے ہلکے نیم بالوں میں برش پھیرا۔ وہ ایک دراز سے وہ تھیلی نکالی جس میں تیسرا موتی رکھا تھا۔ پہرے کی سلور چین میں اس نے وہ موتی ویسے ہی پرو دیا جس سے وہ دونوں بہنیں پروتی تھیں اور چین گردن میں لگا کر دونوں ہاتھ پیچھے لے جا کر ہک بند کیا۔ تنگ زنجیر گردن میں چبھ گئی تھی اور درمیان میں اٹکا موتی مزید چمکنے لگا تھا۔ اب پھر سے جہان کا نمبر ملایا، گھنٹی جا رہی تھی۔ ہیلو، جہان بولا تو وہ پیچھے بازار کا مخصوص شور تھا۔ جہان، تم پہنچ گئے؟ ہاں، میں دوپہر میں ملتا ہوں۔ وہ تو تم دوپہر تک کیا کرو گے ادھر؟ میں ذرا رکا، میں ایک دوست سے ملنے آیا تھا، اس کے پاس جا رہا ہوں۔ وہ کون سا دوست؟ سنجیدگی سے پوچھا۔ بولتے ہوئے احساس ہوا کہ جہان کے سوائے علی کرامت اور اس کی ماں کے کبھی کوئی دوست کا ذکر نہیں کیا۔ کیا اس کا کوئی دوست نہیں تھا؟ وہ اپنے دوستوں کا ذکر مستور رکھتا تھا۔ کوئی تم نہیں جانتی؟ اچھا، میں فارغ ہو کر کال کرتا ہوں۔ وہ عجلت میں لگ رہا تھا۔ اوکے۔ اس نے فون کان سے ہٹایا، پھر سوچا کہ لنچ پر ہی پوچھ لے گی کیونکہ وہ جہان کو اس سفید محل میں نہیں بلانا چاہتی تھی۔ وہ جلدی سے فون کان سے لگا کر، ہیلو جہان، کہاں ہو؟ وہ بعد اس کے فون بند کر دیا ہو۔ جہان بھی فون بند کرنے کی بجائے اس کا کان سے ہٹا کر دوسری طرف سے کسی سے بات کرنے میں مصروف ہو گیا۔ اس کا یقیناً حیا کا ہیلو نہیں سنا تھا۔ وہ ترکی میں کچھ کہہ رہا تھا، کوئی مبہم سا فقرہ جس میں ہوٹل گرینڈ سمجھ میں آیا تھا، ساتھ ہی رابطہ منقطع ہو گیا۔ ہوٹل گرینڈ؟ یعنی ہوٹل گرینڈ؟ جہان نے ہوٹل گرینڈ کا ذکر کیا، یعنی وہ ہوٹل گرینڈ جا رہا ہے؟ وہ حیران ہونے کے ساتھ ساتھ پریشان بھی ہو گئی۔ کیا جہان کو علم نہیں کہ عبدالرحمن پاشا کا ہوٹل ہے اور پاشا تو اب بیوقدہ واپس آ گیا ہے؟ لوگ عموماً ریسٹورینٹس میں ملتے ہیں۔ اس نے یقیناً اپنے دوست کو وہی مقام پر بتا دیا ہوگا۔ جہان تو سرے سے عبدالرحمن کو نہیں مانتا تھا۔ پھر اچھا چھوڑو سب، دوپہر میں اس سے ملنا ہے، پوچھ لینا۔ سارے خیالات ذہن سے جھٹکتی وہ پزل باکس لیے اٹھی اور سرڑی میں آ بیٹھی۔ کسی دیر ریا باکس کو الٹ پلٹ کر دیکھتی رہی، پھر ایک دم نہج پر پہنچ کر باکس میز پر رکھ کر اٹھی اور تیزی سے سیڑھیاں پھلانگتی نیچے آئی۔ درد لمبے فراک پہ اس نے بھورا سٹول شانوں کے گرد سختی سے لپیٹ لیا تھا۔ یوں ہی کھلے رہنے دیں، اور پرس میں کالی مرچ کا سپرے رکھ دیا تھا۔ وہ باہر نکل گئی۔ اسے معلوم تھا کہ وہ اب جب تک جہان کو اس ہوٹل گرینڈ کو نہیں دیکھ لے گی، اسے بے چینی رہے گی۔ اب چاہے اس کو تنہا کیوں نہ سفر کرنا پڑے، اس سے ویسے بھی جزیرہ چھوٹا سا تھا۔ ہوٹل گرینڈ کی اس رقبی پھولوں کی مارکیٹ اس محل سے قریباً
15 منٹ کے ہارس رائڈ پہ تھی، مگر بندرگاہ کے اس سے فاصلہ 10 منٹ اوپر تھا۔ کیا تم مجھے 10 منٹ پھولوں کی مارکیٹ پہنچا سکتے ہو؟ اس نے 5 لیرہ کے دو کڑکڑاتے نوٹ بگی بان کے سامنے کر کے سنجیدہ سے پوچھا۔ بگی بان نے اس کی نظریں نوٹوں کو دیکھا اور دوسری نظروں اس پر ڈالی۔ وہ ایک لمبی سیدھی سڑک تھی جو دور رویہ درختوں سے گھری تھی اور وہ آخری سرے پر ہوٹل گرینڈ کی والا عمارت کھڑی تھی۔ عمارت کے پیچھے ساحل تھا کہ یہاں سے نظر نہیں آتا تھا۔ عمارت پوری کالونی میں ممتاز دکھتی تھی کیونکہ آس پاس چھوٹے موٹے کیفے تھے یا پھر پھولوں کی دکانیں۔ پھولوں کی مارکیٹ یہاں سے شروع ہو کر ہوٹل کے عقب میں پچھلی گلی تک پھیلی تھی۔ وہ پھولوں کا ایک اسٹال پہ جا کھڑی ہوئی اور یوں ہی تو جو ہی اس نے پھول اٹھا کر دیکھنے لگی، بے چین نگاہیں بار بار اٹھ کر ہوٹل کے دروازے کے طواف کرتی۔ پتہ نہیں جہان ابھی آیا یا جہان نے آنا بھی تھا۔ اس نے یوں ہی اس ہوٹل کا تذکرہ کیا تھا، تبھی گلی کے سرے میں ایک بگی رکتی دکھائی دیتی ہے۔ وہ اس سے نیچے اترنے والا بلا شبہ جہان ہی تھا۔ اس نے سر پہ سرخ کیپ لی تھی اور اس کے والیٹ سے پیسے نکال کر بگی بان کو دے رہا تھا۔ حیا جلدی سے اوپر نیچے شیلف کے پیچھے جا کھڑی ہوئی جس میں گملے رکھے تھے۔ گملوں اور پھولوں کی جھکی ٹہنیوں کے درمیان درزوں سے اسے منظر نظر آ رہا تھا۔ پیسے دے کر اسے آگے بڑھ گیا۔ وہ ہوٹل کی مخالف سمت میں سر جھکائے جیبوں سے ہاتھ ڈالتا چلتا جا رہا تھا۔ بے چارہ آیا ہوا ہوگا، کسی دوست سے ملنے میں کیوں پیچھے پڑ گئی ہوں، وہ کیوں تعقب کر رہی ہے۔ اس نے جھنجھلا کر خود کو کونسا جہان کے پاس۔ اس سڑک پہ بہت لوگ دوسری سمت میں جا رہے تھے، وہ بھی ان ریلے کے ساتھ پیچھے چل دی۔ اب جہان کو پکارنا بے وقوفی کے سوا کچھ نہ تھا۔ وہ کہیں کسی کیفے میں چلا جاتا تو واپس چلی جائے گی۔ کل کے دورہ یہ پھولوں کا ایک بڑا اسٹال تھا۔ اس نے سامنے کھڑی ایک اور فلورل میگزین اٹھا کر اس کے چہرے کے سامنے کر لیا۔ میگزین کے اطراف سے گلی کا عقبی حصہ نظر آ رہا تھا۔ وہ جہاں دو آخری سرے پر ہوٹل گرینڈ کی پشت تھی، وہاں ایک چھوٹا سا پرائیویٹ پارکنگ لاٹ بنا ہوا تھا جو مستعد گارڈز پہرا دے رہے تھے۔ یقیناً وہ ہوٹل کے مالکان کے لیے تھا اور وہاں کوئی پرائیویٹ لفٹ بھی ہوگی جو ہوٹل کے اعلیٰ عہدیداروں کو ڈائریکٹ اپنے فلور تک پہنچا دیتی ہے۔ اس نے میگزین کو روکنا کا کنارہ ذرا موڑ کر دیکھا۔ جہان اس طرف جھکا ہوا چلتا ہوا سامنے جا رہا تھا، ہوٹل گرینڈ کی عقبی طرف۔ سیلز مین اب اس سے کیا چاہیے پوچھ رہا تھا۔ ٹیولپس، سبز رنگ کا ٹیولپ مل سکتا ہے؟ اس نے ارد گرد ٹیولپ کے پھولوں کو دیکھتے ہوئے وہ رنگ پوچھا تو وہ استنبول کیا کرا عرض بھی شاید یہی ملتا تھا اس کے خیال میں۔ سبز رنگ کا ٹیولپ؟ دکاندار ذرا حیران ہو کر پھر بولا، مل جائے گا۔ اتنے زیادہ کیوں ہوتے ہیں ٹیولپس استنبول میں؟ جہاں دیکھو ٹیولپس ہی نظر آ رہے ہیں۔ اس نے جلدی سے دوسرا سوال چھاڑا۔ کھڑکیوں سے اسے جہان کی پارکنگ لاٹ تک پہنچتا نظر آ رہا تھا۔ وہاں رک کر اس نے والیٹ نکال کر گارڈ کو کچھ دکھایا، شاید اپنا آئی ڈی کارڈ دکھا رہا تھا۔ نفل میں سر ہلا کر اسے کچھ کہہ رہا تھا۔ ٹیولپس کا استنبول کا سمبل تھا۔ کیا آپ نے ٹیولپ فیسٹیول کے بارے میں؟ کیا دکاندار جوش و خروش سے اسے فیسٹیول کے بارے میں بتانے لگا جس سے قطعاً کوئی دلچسپی نہ تھی۔ وہ بظاہر سر ہلاتی سنتی گاہ بگاہ اور ایک نگاہ ہوٹل کی عقبی پارکنگ لاٹ میں ڈال لیتی۔ جہان ابھی بھی وہیں کھڑا گارڈ سے کچھ کہہ رہا تھا جب تک وہ واپس پلٹا تھا۔ حیا اسٹول پہ بیٹھ کر میگزین چہرے کے سامنے اپنے سامنے کیے پھولوں میں کسی نرم سی میگزین کے ہاتھ سے کھینچا۔ اس نے چونک کر دیکھا، وہ اپنا
وہ اپنا چہرہ چھپانے کے لیے میگزین اس سے نرم مسکراہٹ اور ساتھ ہی کہہ کر میگزین سے سیدھا جا کر اسے تھمایا۔ اگر میں زندگی میں گڑ جانے سے زیادہ مبالغہ آمیز محاوروں ہوتا تو وہ اس وقت حیا سلیمان پر صادق اترتا۔ وہ قدرے بکھلا کر کھڑی تھی اور تم ادھر کیا کر رہے ہو؟ جواباً جہان نے مسکراہٹ دبائے سوالیہ ابرو اٹھائے۔ نہیں بلکہ نہیں، میں یہاں کیا کر رہی ہوں؟ وہ ذرا خفت سے مسکرائی۔ میں کام سے آیا تھا، تم شاید میرے پیچھے۔ وہ مسکرا کر بولا، مگر اس نے زوردار ستا ہوا لگ رہا تھا۔ نہیں، تمہارے پیچھے کیوں؟ مجھے بھی ایک کام تھا، کام سے آئی تھی۔ سنبھل کر مسکرا کر بولی، البتہ ابھی وہ کر رہا
तुम सोच भी नहीं सकते, जब मीडिया में ये बात आएगी तो होटल ग्रैंड का से मालिक यूनान नहीं बल्कि किसी छोटी सी जगह गुमनामी की जिंदगी बसर कर रहा है, तो इस बात को अच्छा उछालेंगे। ए स्टॉप दिस हया, वो एकदम झुंझलाया। तुम क्या जरूरत है तुम्हें पराये मसले में पड़ने की? जरूरी तो नहीं है। पाशा अपने भाई को निकाला हो सकता है कि वो खुद ही गया हो सकता है कि इन दोनों के दरमियान कोई सेटलमेंट हुई हो, हजार मुमकिनात हो सकती हैं, और हो सकता है कि और ख़ुद अपने भाई को वापस आने से रोक रखा हो। अगर अखबारात इस खबर को उछालेंगे तो अब्दुर्रहमान पाशा को खुद साख्ता शोहरत के गुब्बारे से सारी हवा निकल जाएगी। वो बड़े मज़े से बोली थी, फिर जहान के तासुरात देखकर चंबा हुआ, बहुत मुजर्रब और खौफजदा लग रहा था। अब्दुर्रहमान पाशा को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, फ़र्क पड़ेगा तो उसके भाई को है। बहुत से लोग नई जिंदगियाँ शुरू कर लेते हैं, वो खुद ही अपनी पुरानी ज़िंदगी में नहीं लौटना चाहते। इस तरह इसको एक्सपोज करके तुम इसकी ज़िंदगी में मुश्किल डाल दोगे। ख्वाह मत पड़ो इन लोगों के मसलों में। चलो चलते हैं, मुझे वापस काम पे भी पहुंचना है। वो एकदम से उठ खड़ा हुआ, इसके अंदाज में वाकई ज़राब था। तुम को अपने दोस्त से नहीं मिलना? जहान ने रुक कर एक नज़र उसे देखा और फिर नफ़े में सहलाया। फिर कभी मिल लूँगा, वो सामान पैक करने में ज़रा वक्त लगेगा। तुम पोर्ट पर मेरा इंतज़ार कर सकते हो, मैं सामान लेकर सीधी वहीं आ जाऊँगी। मुझे सामान पैक करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तुम पोर्ट में मेरा सामान इंतज़ार करना, मैं सामान लेकर सीधी वहीं आ जाऊँगी। मैं तुम्हारे साथ ही चलता हूँ, तुम्हारे दोस्त के घर नहीं, तुम बोर हो जाओगे। मेरे साथ वाली आंटी से भी कुछ चीज़ें लेनी है, वक्त लग जाएगा, मैं तुम्हें पोर्ट पर मिलूँगी। वो जहान को आयशा घर के बाहर लगी है यार, पाशा की तख्ती दिखाने पर कि हरगिज़ मुतमिन नहीं थी। ओके, इसने जोर नहीं दिया। वो शाने उचका कर साथ झुकाए नीचे उतरने लगा। वो किसी और बात पर उलझा हुआ लग रहा था। घर आकर इसने जल्दी सामान पैक किया, फ़ोन करके आयशा से माजरत की और दोबारा आने का वादा करके अब्बा की आमद का बताकर बैग पैक कर लिए नहायत उजरत में बंदरगाह जाने के लिए निकली तो इसे भूल चुका था कि पजल बॉक्स स्टडी की मेज़ पर पड़ा रह गया। वो दोपहर की सुर्ख व्यू का दागी सब्ज़ दरख्तों से घिरी गली पे छा रही थी। बुलंद वाला आसमानी महल के सफ़ेद सतून सुनहरी रोशनी से चमक रही थी। अब्दुर्रहमान की टाई की नाट ढीली कुर्ता गोल चक्कर दराज जीने ऊपर चढ़ रहा था। इसके जूतों की दमक पर काम करती आयशा के हाथ रुके। घर में जूतों समेत सिर्फ अब्दुर्रहमान ही घुमा करता था। वो मिडिल क्लास तुर्कों की तरह घर से बाहर कभी जूते नहीं उतारता था, बल्कि इस्तांबुल की हाई प्लेट की तरह कलीन पे भी जूते पहनकर बहुत तफाखुर से चलता था। आयशा ने सुबह ही ऐसा महसूस करके कह दिया था कि हया कल चली गई है और रात में आने भी आ गई है, वो चाहे तो घर आ सकता है। सो वो आ गया। इसने जल्दी से सिंक की टूटी खोली, हाथ धोए, इन्हें खुश किए बिना बाहर निकली तो उसे अब्दुर्रहमान की भलाई मंजिल की राहदारी पहले दरवाजे में दाखिल होता दिखाई दिया। वो स्टडी में जा रहा था। आयशा तेज कदम इसके पीछे लेने चलने लगी। स्टडी रूम का दरवाज़ा पूरा खुला था। अब्दुर्रहमान के एक बुक शेल्फ के सामने खड़ा किताबें उलट पुलट कर देख रहा था। अस्सलाम वालेकुम, इसने चौखट में रुककर सलाम किया। वालेकुम। वो हाथ में पकड़ी किताब के सफ़ा पलट रहा था। वो इतने दिन बाद घर वापस आया था, मगर उसका अंदाज वैसा ही था। तुम कब आए? अभी। वो किताब रखकर स्टडी टेबल पर तरफ आया और दरवाज़ा खुलकर अंदर रखे अशिया इधर उधर करने लगा। क्या ढूंढ रहे हो? आयशा को बेयकीनी हुई। कुछ पेपर्स थे और वो एक किताब भी। वो अब घटने के बाद ज़मीन पर बैठा निचले दराज खो रहा था। अभी तुम मुझसे नाराज़ हो? वो उदासी से बोली। नहीं। वो पलटा पलटे बोला, मेरा मतलब नहीं था। मैंने जो कहा था वो आने के लिए कहा था। इतना अरसा हो गया मगर तुमने इस दिन के बाद मुझसे कभी ठीक बात नहीं की। आयशा, मेरे मामलात में मत बोला करो। इसने मुड़कर एक सख्त निगाह आयशा पर डाली और वापस मुड़ गया। तुमने अपनी दोस्त को मेरे सो कॉल्ड भाई के बारे में बताया है ना? इसने मुझे ख़ुसूसन ये बात बताने के लिए फ़ोन किया था। तुम्हें ये नहीं करना चाहिए था। मैं तुम्हारे हुक्म की पाबंद तो नहीं अब्दुर्रहमान, आयशा ने नरमी से मगर खफा लहजे में कहा। बाहर ने हमारी लड़ाई का जिक्र किया तो मैंने पूरी बात बता दी। इससे क्या होता है? आने किधर है? वो अपने टेबल पर रखी किताबें उठा कर कुछ ढूंढ रहा था। वो सो रही हैं, वो कहकर पलट गई। जाते हुए इसका चेहरा बहुत खफा उदास लग रहा था। वो चली गई तो
عبدالرحمن نے پلٹ کر دیکھا، برہمی سے ساجد کا یہ لڑکی مروائے گی اسے کسی دن۔ سرخ جلد والی کتاب ایک فائل تلے رکھی تھی، وہ گہری سانس لے کر کتاب اٹھائی اور اس اندر والے کاغذ پڑھے تھے جو پہلے وہاں رکھے تھے۔ کتاب اٹھا کر وہ پڑھنے ہی لگا تھا کہ اس کی نگاہ ایک شے پر رکی۔ وہ ایک سیاہ مائل پزل باکس تھا جس کے چاروں طرف جلی ہوئی لگی تھی، اس کے سنہرے حروف ابھرے ہوئے تھے۔ عبدالرحمن نے کتاب وہیں رکھی واپس دیکھی اور آہستہ سے وہ باکس اٹھایا، اسے پلٹ پلٹ کر وہ سٹور دیکھنے لگا۔ باہر آئی عائشہ اس وقت کچن سے نکلی تو سیڑھیاں اتر رہا تھا۔ عبدالرحمن نے نامحسوس انداز میں باکس والا ہاتھ پیچھے کا لیا۔ عائشہ نے اسے نہیں دیکھا تھا، وہ سیدھی اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ وہ راہداری سے گزر کر پچھلے دروازے سے ہوتا ہوا کبھی باغیچے میں آ گیا تھا۔ وہاں کونے میں عائشہ کی ورک ٹیبل رکھی تھی جس میں بہاریں کوئی کلرنگ بک رکھے رنگ بھر رہی تھی۔ بہاریں سے وہ آتے ہوئے مل چکا تھا، اب اسے آتے دیکھ کر سادگی سے مسکرائی تھی۔ بہاریں وہ مدھم مسکراہٹ لبوں پہ سجائے اس کے قریب آیا۔ وہ پزل باکس اس کے سامنے کیا، یہ کس کا ہے؟ اوہ یہ تو حیا کا ہے، وہ یہیں بھول گئی۔ وہ حیرت سے بولی، کل اس کا کزن آیا تھا تو اسے جلدی جانا پڑا۔ تمہیں پتہ ہے اس کا کزن بہت ہینڈسم ہے، یہ حیا کا ہے؟ عبدالرحمن نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے دہرایا۔ ہاں، یہ اسے کسی نے دیا ہے۔ کس نے؟ وہ بنا پلک جھپکائے بہاریں کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ یہ تو مجھے نہیں پتہ۔ بہاریں نے شانے اچکائے۔ کیا کہا؟ کیا یہ عائشہ نے بنایا ہے؟ ہاں، مگر تم اس سے پوچھنا نہیں، اس نے خریدار نے تمہیں بتانے سے منع کیا ہے۔ بہاریں کی آواز سرگوشی میں بدل گئی، وہ مسکرا دیا۔ تو اس لیے تو میں تم سے پوچھ رہا ہوں، کیا تم اسے کھول سکتی ہو؟ نہیں، اس میں پہلے بھی حیا حل نہیں کر سکی تھی، تم کر سکتے ہو؟ بہاریں کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ شاید، مگر بہاریں گل۔ وہ ذرا جھکا اور دھیرے سے بولا، یہ باکس میرے پاس ہے اور یہ بات تمہارے اور میرے درمیان راز رہے گی، تم حیا یا عائشہ کو نہیں بتاؤ گی۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ بہاریں نے الجھتے ہوئے سر ہلایا۔ تم اس کو توڑنا نہیں، توڑ کر کھولنے سے اس کے اندر کی موجود شے تمہارے کام کی نہیں رہے گی۔ وہ سر ہلا کر واپس پلٹ گیا۔ بہاریں اپنی کلرنگ بک چھوڑ کر اس کے پیچھے آئی۔ وہ جب اندر آئی عبدالرحمن اوپر جا چکا تھا، اوپر زینے چڑھنے لگا۔ تیسری منزل میں عبدالرحمن کے کمرے کا دروازہ نیم وا تھا۔ بہاریں نے چوکھٹ کے قریب سر نکال کر جھانکا۔ عبدالرحمن پزل باکس کسی الماری میں رکھا، الماری کاپٹ بند کے اس نے لاک لگایا اور چابی اندر بیڈ سائڈ ٹیبل کی دراز میں ڈال دی۔ بہاریں جلدی سے پیچھے ہٹ گئی اور بلی کی چال چلنے واپس اتری۔ عبدالرحمن نے وہ باکس کیوں رکھ لیا؟ اس کا دماغ بھی کچھ سمجھنے سے قاصر تھا۔ ابا آج صبح پہنچے تھے، اب وہ مرمرہ ہوٹل میں تھے۔ مرمرہ ہوٹل ٹاکسلا میں واقع ہے۔ حیا اور ڈی جے غریب عوام کی طرح وہ شاندار ہوٹل باہر سے ہی دیکھا تھا۔ اگر ڈی جے ہوتی تو دونوں اس بات کو بہت انجوائے کرتی کہ ابا اب اس ہوٹل میں رہ رہے ہیں۔ اس کا روم ڈی جے کے بغیر بہت ادھورا سا تھا۔ ڈی جے ابھی تک وہیں تھی، وہ کہیں گئی ہی نہیں۔ حالے نے کل روم بدل لیا تھا، وہ ڈی جے کے بینک میں منتقل ہو گئی تھی۔ البتہ ان دونوں نے اس بینک سے ملحقہ میز پہ ڈی جے کی ٹوٹی ہوئی اینک ٹیپ سے جوڑ کر رکھی تھی۔ رات انجم بازی اور حالے اس کے پاس رکی تھی۔ وہ تینوں گھنٹوں ڈی جے کی باتیں کرتی رہیں۔ جب ہم پہلی بار آپ سے ملے تھے تو اس نے آپ کے انڈین ہونے پہ اعتراض کیا تھا۔ پاکستان کا ٹی20 فائنل میں آخری بال پر مصباح کے آؤٹ ہونے کا دکھ تھا۔ اس کے بعد کرکٹ دیکھنی ہی چھوڑ دی تھی۔ بعض دکھ اصل واقعات سے بڑے ہوتے ہیں، جیسے ڈی جے کی محبت سے ڈی جے کا دکھ بڑھ گیا تھا اس کلاس اسٹیٹ میں۔ جب اس نے حالے کے پاس بہت سے واقعات تھے، وہ یادوں سے نکل کر جب سوئی تو صبح دیر سے اٹھی۔ آج چھٹی تھی اور اب ابا سے ملنے جانا تھا تو وہ اب اسی لیے تیار ہو رہی تھی۔ جو گہرا سبز فراک اس نے پہنا تھا وہی تھا جو ڈی جے کے ساتھ
आखिरी दफ़ा पप्पू के घर पहन के गई थी। बिल्कुल पाकिस्तान का झंडा लग रही हो, कुछ याद करके उदासी से मुस्कुराई और परफ्यूम उठाया, स्प्रे नोजल पर हाथ रखा ताकि बाहर के यहाँ आसपास से चीखी थी, ये क्या कर रही हो? अच्छी लड़कियाँ इतना परफ्यूम नहीं लगाती, बाहर नहीं जाती। वे एकदम रुकी। आयशा गुल और इसकी अच्छी लड़की, इस बातों को अपने ज़हन पर हावी नहीं करना चाहिए। इसने दोबारा नोजल दबाना चाहा, मगर पता नहीं इसने परफ्यूम क्यों वापस रख दिया। अपने बालों से ऊपरी हिस्से में दागे गए अल्फाज, ये कि वो नहीं, ये स्किन कलर का बैंडेज लगा चुकी थी। फ्रॉक के शिफॉन के आस्तीनों से बाजू झलकते थे। ब्लैक कलर बैंडेज ने इसको ढांप लिया था। इसके सब्ज दुपट्टा ठीक से शानों पर फैलाया और खुले बालों को कंधे के एक तरफ डालती बाहर निकल आई। अच्छी लड़कियां बाल खोल कर बाहर नहीं निकलती, वो अपने रेन में गूंजती आवाज़ों को नज़रअंदाज करती सीनों पे उतर रही थी। अच्छी लड़कियां अल्लाह ताला की बात मानती हैं, वो साथ झटकती आखिरी सीने पे फलांग आई। अच्छी लड़कियां इसे सर उठाकर आसमान को देखा, अंधेरे पे अंधेरा, लहर पे लहर। सुबह के वक्त उसे अंधेरा लगने लगा था, इसकी रोशनी कहाँ थी? वो बेदिली से छोटे छोटे कदम उठाती अंजुम बाजी के अपार्टमेंट की तरफ गई। अंजुम बाजी अपना चार्जर इसके कमरे में भूल गई थी। इनका चार्जर लौटाकर अब चला जाना था, मगर पता नहीं क्यों रुक गई। अंजुम बाजी, मेरे बालों की फ्रेंच ब्रेड बना दे, इसने खुद को कहते सुना। श्योर, इधर बैठो। अंजुम बाजी ब्रश लेकर इसके बाल संवारने लगी। हया, तुम्हारे बालों को क्या हुआ है? फ्रांसीसी तरह की चोटी के बारीक बाल बांधे हुए वो हैरत से उठी तो जरा सी चौंकी। क्या हुआ है? तुम्हारे स्कैल्प की जिल्द का रंग ऐसे सुर्ख भूरा हो रहा है। छाले हुए थे बालों में? नहीं, एक शैम्पू रिएक्ट कर गया था। बस चंद दिन में ठीक हो जाएंगे, मैंने इनसे ज़्यादा खुद को तसल्ली दी। चोटी बनाते हुए बाल खींच रहे थे, इसकी जिल्द दर्द कर रही थी, मगर वो बर्दाश्त करके बैठी रही। आयशा ने जब वो वैक्स उतारी तो इसके बालों को कितना नुकसान हुआ, कितना नहीं, आयशा ने तफसील कभी नहीं बताई। उसे नहीं मालूम कि वो सारे वाक़ये की तफसील दोबारा सुनेगी। इसने अंजुम बाजी के अपार्टमेंट से निकलते खुद को आईने में देखा और उसे पता था कि वो फ्रेंच ब्रेड में बहुत अच्छी नहीं लग रही होगी। हसीन और मोमन गुरसल जो शटर से उतर रहे थे, वो जब वो स्टॉप पर पहुंची, मुतसिम से कहना, मुझे कुछ दिखाना है। वो नरम मुस्कुराहट के साथ हुसैन से कहकर बस चढ़ने लगी तो वो वापस आए। फिर मुतसिम के साथ मिलकर पजल बॉक्स के पहेली हल करने की कोशिश करेगी। मरमरा होटल टॉक्सिम डिस्ट्रिक्ट में वाक़या था। शीशों से ढकी भला इमारत, गोया कोई ऊंचा सा टावर हो। अंदर से वही चमकता, आंखों को खैर करता मंजर। वो पतली हील के पुरअतमाद अंदाज में चलती लॉबी में आई थी। अब्बा ने बताया था कि वो लॉबी में ही होंगे। उसे बहुत दूर से ही नजर आ गई थी। इसका एक तरह नीम रुख था। वो खड़े किसी से गुफ्तगू कर रहे थे। वो इसकी तरफ बढ़ने लगी थी कि निगाह अब्बा के साथ खड़े दोनों अफराद पर पड़ी। वे एकदम से पाँव बर्फ से सिल गए। अब्बा के साथ कोई और नहीं, इनका कारोबारी शराकत दार लुगारी अंकल और वलीद लगारी ही थे। गोया करंट खाकर हया में मुड़ी और तेजी से एक दूसरी राहदारी में आगे बढ़ती चली गई। शुद्ध शुक्र किसी नज़र इस पर नहीं पड़ी। वो काबिले नफरत शख्स कहाँ से आ गया, इसका सामना कैसे करे, वो क्या करे, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। बस वो बिना देखे लेडीज रेस्टरूम की तरफ आ गई। वहाँ आईने से ढकी दीवार के आगे किताब में बेसन लगे थे और एक तरफ हाथ बाथरूम से एक तुर्की लड़की एक बेसन के सामने खड़ी आईने में देखकर लिपस्टिक दुरुस्त कर रही थी। हया इसके फांसे पर खड़े आईने में आगे खड़ी हो गई। अपने अक्स को देखते हुए इसने बेख्तियार गर्दन पर हाथ रखा। जब वलीद ने उसका दुपट्टा खींचा था, वो गर्दन पर रगड़ आई थी। डोली का खदरा हाथ इसकी फ्राइंग पैन, मगर यहाँ कोई डोली नहीं था जो इसके लिए आ जाता। वो अकेली थी, किसी से मदद मांगे वो किसी मुश्किल में उसके साथ नहीं होता था, मगर शायद अब की बार है। इसने जल्दी से मोबाइल पर जहान का नंबर मिलाया। तवील घंटियां जा रही थी, उठा भी चुको। वो फ़ोन कान से लगाए कौफलज़दा सी खड़ी थी, आईने में झलकते इसके चेहरे पर अब जख्मों के निशान मंदिल हो चुके थे। 5वीं घंटी पर जहान की खुमार-आलूद आवाज़ गूंजी, आपका मतलूबा नंबर इस वक्त सो रहा है और बराए मेहरबानी काफ़ी देर बाद राब्ता करें। जहान, उठो, मेरी बात सुनो। वो झुलस सी गई थी। मैं बहुत थका हुआ हूँ, मुझे सोने दो। मैंने रेस्टोरेंट
चलो मैं गया तुम्हारा रेस्टोरेंट, अभी इसी वक्त तुम्हारा होटल पहुंचो। अब्बा आए हुए हैं और साथ ही दोस्त वगैरह भी हैं, मुझे अकेले उसे मिलना अच्छा नहीं लग रहा है। इसकी आवाज़ में बेबसी डर आई। साथ खड़ी लड़की आप बालों को ऊंचे जोड़े में बांध रही थी। मैं नहीं आ रहा, मुझे आराम करने दो। ठीक है चन्नू, मैं जाओ, तुम और तुम्हारा रेस्टोरेंट। वो जिन लोगों से तुम्हारे रेस्टोरेंट की तोड़ फोड़ की थी ना, उन्होंने बहुत अच्छा किया था। सो तुम इसी काबिल हो। इसने ज़ोर से बटन दबाकर कॉल काटी। तुरक लड़की अब बेसन की सिर पर रखा स्कार्फ उठाकर चेहरे के गिर्द लपेट रही थी। चंद लम्हे बेख्याली से उसे तकती रही, फिर किसी मैकेनिकी अमल के तहत इसने शानों पर फैला दुपट्टा उतारा और सर पर रखकर चेहरे के गिर्द तंग हाला बनाकर पल्लू बाएं कंधे पर डाल दिया। सब्ज दुपट्टा कर निकल जार जट का था वो, और चारों तरफ सफ़ेद मोती पाइपिंग की हुई थी। पाकिस्तान का झंडा कंधे, आस्तीन और कलाई तक दुपट्टे में चिप गए थे। मगर वो क्या वो अच्छी लग रही थी? शायद नहीं, लेकिन किसी ने पूछना एकदम इसका दिल सुकूने हो गया। इस वक्त वो लोगों को अच्छी लगना भी नहीं चाहते थे। जब वो अल्लाह राज़ी करने के लिए नहीं कर रही थी, वो शायद सिर्फ अपना दिफा कर रही थी। नेकी अल्लाह का खौफ अब भी उसे कच्छ महसूस नहीं हुआ था। अब्बा, इसने अकब में जाकर इनको पुकारा। वो तीनों एक साथ पलटे। ओ माय चाइल्ड! अब्बा खुशी से आगे बढ़े। वो एक रस्मी मुस्कुराहट लबों पर सजाए अब्बा से मिली। लुगारी अंकल से फासले से सलाम किया। बेटा, ये लुगारी हैं मेरे दोस्त साहब, इनके साहबजादे वलीद। मुझे तो आप जानती होंगी, हम पहले मिल चुके हैं। वलीद एक महफूज मुस्कुराहट के साथ देखते हुए बोला, नहीं, मुझे नहीं याद, मैं हर किसी को याद नहीं रखती। वो ज़रा खाए से कह कर अब्बा की तरफ मुड़ी और बात का रद्द-ए-अमल आने पर कबल ही थी। आपको किधर ले जाऊं अब्बा? इस्तांबुल की सैर। आप कहाँ से शुरू करना चाहेंगे? मेरा ख्याल है इस्तिक्लाल स्ट्रीट चलते हैं, इसकी रौनक के बारे में बहुत सुना है। वलीद की मुस्कुराहट ज़रा सिमटी तो मगर अभी भी मायूस नहीं हुआ था। इस्तिक्लाल स्ट्रीट की रौनक से इशारा से इस जगह से बार्स और नाइट क्लब्स की तरफ ही था जहाँ तुम ज़्यादा जानती हो इस्तांबुल को। अब्बा मुस्कुरा कर बोली, मेरा ख्याल है अब्बा, हम ब्लू मॉस्क, नीली मस्जिद चलते हैं। मैं जहान को भी बता दूँ। वो सारा प्रोग्राम बनाकर मोबाइल पे जहान को मैसेज करने लगी। जानबूझकर जहान का नाम लेने के बावजूद इस बाप बेटे ने नहीं पूछा कि कौन जहान। इससे मज़ीद खौफत हुई। इस खौफत ज़दा अंदाज में उसने मैसेज लिखा, हम ब्लू मॉस्क आया सोफिया और टॉप कपी जा रहे हैं, तुम भी वहीं आ जाओ। अगर तुम ना आए तो मैं इससे कभी बात नहीं करूँगी। ये बात स्टैम्प पेपर पर लिख कर दो। फ़ौरन जवाब आया, फ़ाइन, मैं तुमसे वाकई कभी बात नहीं करूँगी। तो क्या टेक्स्ट करोगी? साथ ही एक मासूम सा मुस्कुराता चेहरा भी था। इसने जवाब नहीं दिया। अगर वो सामने होता तो इसकी गर्दन दबोच लेती। आया सोफिया और टॉप कपी पैलेस के साथ साथ ही वाक़या था, और इसके सामने सड़क की दूसरी जानब इस्तांबुल के मशहूर ज़माना नीली मस्जिद थी। पिछली दफ़ा अगर डीजे और फिर जहान की तबीयत ख़राब ना होती तो वो लोग नीली मस्जिद ज़रूर जाते, मगर अब सब बदल चुका था। नीली मस्जिद सुल्तान अहमद मस्जिद का रंग नीला नहीं था, मगर अंदरूनी अज़मीक टाइल्स नीली थी। बाहर से इन गनबदियों थे गोया छोटे छोटे प्याले उल्टे रखे थे। मस्जिद के अहाते के आगे गेट था, वो इसके बाहर के तार में बेंच लगे हुए थे। यूं ही हर दो बेंचेस के दरमियान एक मेज़ थी। बेंच पर वो और अब्बा मेज़ के एक तरफ, जबकि वलीद लुगारी साहब दूसरी तरफ। अब मोबाइल हया की गोद में रखा था। अब वो जहान की तरफ से मायूस हो चुकी थी। वहाँ हर 100 कबूतर फड़फड़ाते हुए उड़ रहे थे। हवा इसका दुपट्टा भी फिसलने लगता तो वो बार बार उंगलियों से पेशानी पे आगे को खींचती। आज उसे सर पर दुपट्टा नहीं गिरने देना था। आज नहीं, रात के सेमिनार के बाद यूं करते कि उमैर खान से मिल लेंगे। अब्बा लुगारी अंकल आपस में गुफ्तगू कर रहे थे। वलीद उसे नज़रों के इशारे में लिए मुकाबिल बैठा था। वो गर्दन मोड़कर लाताल्लुकी से उड़ती हुई कबूतरों को देख रही थी। दफ़ा इसने अब्बा लुगारी अंकल को उड़ते हुए देखा था। चौंक कर इसने गर्दन मोड़ी। तुम लोग बैठो, मैं भी आते हैं। उसे बैठने का इशारा करते हुए वो दोनों आगे बढ़ गए। इन्हें कुछ याद था, कोई मिल गया था
या उनको उसे देखना था या कोई मिल गया था। फिर शायद वलीद ने अपने बाप को के लिए वो ना चाहते हुए भी बैठी रही। दिल की अजीब कैफियत हो रही थी। अब्बा को भी तुर्की आकर तातुर्क का असर हो गया है। पाकिस्तान होता तो कभी वो अपनी बेटी को दोस्त के बेटे के साथ तन्हा छोड़ कर ना जाते। मैं तो आपको वाकई याद नहीं। वो महफूज अंदाज में मुस्कुराते हुए उसे देख रहा था। यार ने गर्दन फेर कर संजीदगी से उसे देखा। मेरे अब्बा के दोस्तों के पास बहुत कुत्ते हैं, मुझे कभी एक कुत्ते का नाम भी नहीं याद। वो जवाबन मुस्कुरा गया। बहुत नेक हो गई, मगर इस सुर्ख रंग में बहुत अच्छी लग रही हैं। ओला पीछे मुख मोड़े देख रहा, मुख मोड़े बैठी थी। कुछ खाएंगी आप? क्या पसंद है आपको खाने में? आपको क्या पसंद है खाने में? फ्राइंग पैन। इसे तमसखाना मुस्कुरा कर बोली थी। फिर वो फिर भी ढिठाई से मुस्कुराता रहा। गाड़ी नहीं है आपके पास? इधर मेरे पास ड्राइवर जाना अच्छा लगता है। वो इसे याद दिला रहा था एक संगीन गलती जिसका पर्दा वो कभी भी खोल सकता था। लम्हे भर को इसके आंख तक कांप गई थी। अब अपनी हद में रहे वलीद लगारी जो रात के अंधेरे में आपको फ्राइंग पैन की एक तरफ से ज़मीन बोझ कर सकता है, वो इन रोशनियों में भी आप बदतर कर सकता है। कभी किसी एहसास के तहत मैंने चेहरा मोड़ा था। वो दूर से जहान ने मुस्कुरा कर हाथ हिलाया इसके और उनकी तरफ आ रहा था। नीली जीन्स और सफ़ेद टी शर्ट में मलबूस इसके चेहरे से लग रहा था वो अभी भी सोकर उठा है। हया के उन अटकी सांस पे हाल हुई। उसकी ज़िंदगी में कभी जहाँ सिकंदर को इतनी खुशी नहीं हुई थी जैसे इस वक्त हो रही थी। वो अख्तियार उठी और गोया और गोद में रखा मोबाइल ज़मीन पर जा गिरा। वो चौंकी और जल्दी से झुककर मोबाइल उठाया। इस स्क्रीन पर बड़ी खराश पड़ गई थी। क्या हुआ? इसकी निगाहें से तक देखते हुए वलीद भी साथ ही उठा था। जी मैडम, आप अपनी बात पर कायम हैं? मुस्कुरा कर कहता इसके करीब आया। फिर निगाह वलीद पर पड़ी। इसने सवालिया नज़र से हया को देखा। जहान ये अब्बा के दोस्त के बेटे हैं। अब्बा इनके वालिद के साथ अभी वो आ गए। अब्बा लुगारी अंकल सामने से चले आ रहे थे। देखते हुए जहान देखकर अब्बा के चेहरे पर खुशगवार हैरत उभरी। सॉरी मामू, मैं एयरपोर्ट पर नहीं आ सका। मम्मी ने बताया था कि आपने खुद मना किया था अब्बा से मिलकर। वह मदम मुस्कुराहट के साथ बता रहा था। लगारी अंकल वलीद के साथ भी खुशदिली से मिला था। अलबत्ता दोनों सफाया नज़र से सुलेमान साहब को देख रहे थे। ओह इट्स ओके, हमें ऑफिशियली पिक कर लिया गया था, इसलिए मैंने सबीन को मना किया था। जहान ने मुस्कुराकर सर को जंबिश दी। फिर लुगारी अंकल के साथ सवालिया अंदाज पर पड़े तो जैसे जल्दी से वजाहत दी। मैं जहां सिकंदर हूँ, सुलेमान मामू का भतीजा और दामाद हया का हस्बैंड। मरमरा का समुद्र एकदम आसमान तक उठा और किसी थाल की तरह इंस पर अंडेल दिया गया। वो इस बुछाड़ में मुकम्मल सुन सी हुई जहान को देख रही थी। जिस रिश्ते के मुतालिक ये पूछने इसने कसम खा रही कि जिस रिश्ते का इकरार इस मंजर आम में होगा इसे तसव्वुर भी नहीं किया था। दामाद ओ आई सी, लुगारी अंकल ने बमुश्किल मुस्कुरा कर सर हिलाया। फिर एक नज़र हया पे डाली जो लम्हे भर कंग रह गई थी, मगर जल्दी ही संभल गए थे। मुझे खुशी है जहान कि तुम आए। हालांकि उसके आने की बजाय किसी और बात पर खुश थे। सॉरी मामू, मुझे पहले ही आ जाना चाहिए था। अगर आप भी ना आता तो हया मुझसे सारी ज़िंदगी बात ना करने का इरादा कर लिया था। इसने मुस्कुराकर हया को देखा। वो जवाबन धीरे से मुस्कुराई, जैसे वो दोनों हमेशा के लिए आइडियल कपल की तरह बात कर रहे थे। वलीद लुगारी के चेहरे की मुस्कुराहट फिर यूं गायब हुई कि वो दोबारा मुस्कुरा ना सका। बाद में वो मुहतात अंदाज में सारा वक्त अपने बाप के साथ बैठा रहा। वो अपने सामने अपने बाप और शौहर के दरमियान बैठी लड़की पर अब नज़र डालने की जुर्रत न कर रहा था। इससे पहले जहान ने इस तीनों मेहमानों को बहुत अच्छे से तवाज़ा की। टॉप कपी और आया सूफिया म्यूज़ियम की राहदारियों में इनको साथ लिए वो एक अच्छे गाइड की फ़रज़ सर अंजाम दे रहा था। आज इस्तांबुल में हया का पहला दिन था जब वह एतमाद से जहान के पहले में चल रही थी।